बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाइव वीडियो ब्रॉडकास्ट में मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। थोड़ी देर में इंशाल्लाह हम अपना सेशन स्टार्ट करने लगे हैं। आज से हम लिंग्विस्टिक्स को डिस्कस करना शुरू करेंगे। लिंग्विस्टिक्स के लिए हम 2 दिन इंशाल्लाह लगाएंगे, एक आज का और एक कल का, और उसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे। तो उसको स्टार्ट करने से पहले मैं ये आपसे गुजारिश करता चलूँ कि आपके काफ़ी सारे क्वेश्चंस मेरे पास आए जो कि आपने कहा कि हमने डिस्कस करने हैं। तो ज़्यादातर क्वेश्चंस इस तरह के हैं जो जेनेरिक नेचर के हैं, जिनके ऊपर ऑलरेडी मैं मटेरियल जो है वो ग्रुप के अंदर अपलोड कर चुका हूँ, या उनके ऊपर मेरे चैनल पे भी इंफॉर्मेशन मौजूद है। तो आपसे मेरी ये गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि काइंडली ज़रूर उनको देख लें, उन वीडियोज़ को देख लें। फिर उसके बाद आई एम श्योर कि आपका वो क्वेश्चन नहीं रहेगा। तो अगर फिर भी क्वेश्चन रहता है तो फिर उस पर हम कोई ना कोई रास्ता निकाल लेंगे। तो आज का जो हमारा सेशन है वो लिंग्विस्टिक्स से रिलेटेड है। लिंग्विस्टिक्स का कुछ हिस्सा आज डिस्कस किया जाएगा, कुछ इंशाल्लाह हम कल डिस्कस करेंगे। तो आई होप कि आप इसको इंशाल्लाह हमारे साथ लिंग्विस्टिक्स को भी इंजॉय करेंगे। उसकी बेसिक चीज़ें हम यहाँ पे अभी थोड़ी देर में स्टार्ट करने लगे हैं। तो वीडियो ब्रॉडकास्ट सेशंस के बारे में थोड़ा सा बताता चलूँ। ये मैंने अपनी क्लास के लिए बेसिकली स्टार्ट किए थे, जो मेरे पास ऑनलाइन क्लासेस में पढ़ते थे उन्हीं लोगों के लिए स्टार्ट किए थे कि ताकि उनको इस पे फैसिलिटेट किया जाए। तो जहाँ उनके लिए स्टार्ट किए वहीं साथ साथ ये भी कहा कि चलो बाकी लोगों को भी इसकी सहूलत जो है वो मिल जाए, तो उनको भी फैसिलिटेट कर दिया जाए ताकि वो भी इस सेशन के अंदर वो भी हमारे साथ शिरकत कर लें। तो आई होप कि आप सारे लोग इससे इस्तेफादा कर रहे होंगे। मेरी ये हमेशा गुजारिश रहती है कि आप सिंपल क्वेश्चंस ना लिखा करें। सिंपल क्वेश्चंस तो जस्ट जो सिंपल होते हैं उनको आप ख़ुद भी कर सकते हैं, कोई इतना मसला नहीं होता। डिटेल्ड क्वेश्चन जो है उनको मेरे पास लाएं, जो कि ट्रिकी क्वेश्चन हैं, जो आपको इरिटेट करते हैं, समझ नहीं आती। सवाल वो होता है जिसकी समझ नहीं आती। पूरी किताब को डिस्कस करना, इस कंडेंस करके चीज़ों को बताना इतना आसान नहीं होता एज़ कम्पेयर टू दिस वन, कि आप इसको अगर आप इसको सिर्फ स्टार्ट करते हैं, यानी कि सिर्फ आपके क्वेश्चंस को डिस्कस किया जाए तो वो आसान होता है, वो कोई इतनी बात नहीं होती। तो सारे कॉन्सेप्ट डिस्कस नहीं किए जाते। इसके अंदर भी इंशाल्लाह इस सेशन के अंदर हमारी कोशिश होगी कि मैक्सिमम चीज़ों को डिस्कस किया जाए 2 हिस्सों में। जैसे मैं बताया कि 2 दिन पे हमने डिवाइड किया है। सो 2 डेज़ के अंदर इंशाल्लाह हम इसको डिस्कस करेंगे, और इसके अंदर हम इसके जो मेजर जो टॉपिक्स हैं जो मैंने आपको बताया भी, मैंने उनका ऊपर मैंने वो लिखा हुआ है ऑलरेडी, क्या कहते हैं उसको, अपनी पोस्ट के अंदर भी लिखा हुआ है कि जो टॉपिक्स हम डिस्कस करेंगे उनके बारे में मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया। टाइम एंड अगेन, अब इससे पहले कि मैं इसको स्टार्ट करूँ, इस पर बात करूँ, टाइम एंड अगेन मुझे कुछ क्वेश्चंस किए जाते हैं, मैं उनके बारे में बता दूँ। बार बार मेरे लिए ये थोड़ा सा मुश्किल होता है कि मैं अपने बारे में लोगों को बताऊँ। मुझे नहीं अच्छा लगता कि मैं अपने बारे में भी बातें लोगों को बताता हूँ कि मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ। बहरहाल फिर भी अब चूँकि अभी भी इनबॉक्स में ऐसे सवालात जो है वो भरे हुए हैं, तो अब मजबूरी है कि ये चीज़ भी बता दी जाए। मेरा नाम अताउर ईमान जदून है और मैंने MA इंग्लिश पंजाब यूनिवर्सिटी से किया है। लिटरेचर में MA लिंग्विस्टिक्स कराची यूनिवर्सिटी से किया हुआ है। उसके अलावा मैंने MS यानी कि MPhil भी लिंग्विस्टिक्स में किया हुआ है। अपार्ट फ्रॉम दैट मैं कोई 2010 से ऑनवर्ड जो है ना वो मेरा मटेरियल अपलोडेड है। 2003 से मैं पढ़ा रहा हूँ, लेकिन 2010 से ऑनवर्ड मेरा मटेरियल भी फेसबुक के ग्रुप्स में अपलोडेड है, लोग वहाँ से उसको उठाते हैं। तो 2 यूनिवर्सिटीज़ में अभी करंटली मैं पढ़ा रहा हूँ एज अ विजिटिंग लेक्चरर। यूनिवर्सिटी लेवल पे मैं ऑलरेडी पढ़ा रहा हूँ। मेरे रिसर्च पेपर्स लिंग्विस्टिक्स से रिलेटेड इंटरनेशनल जर्नल्स में पब्लिश हो चुके हैं। आप गूगल स्कॉलर में मेरा नाम लिख के वहाँ से भी मुझे देख सकते हैं, उधर भी मेरी चीज़ें, मेरी इन्फॉर्मेशन वहाँ पे भी आपको मिल जाएगी। इससे ज़्यादा मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। मेरे ख़्याल में मैं आगे बढ़ूँ अपने टॉपिक की जानिब। सबसे पहले हम इस पर बात करेंगे कि लिंग्विस्टिक्स के क्वेश्चंस को किस तरह डील करना है। इससे पहले एक बात और भी बताऊं कि जो भी चीज़ें मैं आज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ लिंग्विस्टिक्स से रिलेटेड, या कल जो कुछ आपके साथ डिस्कस करूँगा, ये सारे का सारा मेरे जो मेरी किताब है अंडरस्टैंडिंग लिंग्विस्टिक्स, उसी पे बेस करता है। यानी कि मैं जो भी बातें करूँगा, जो भी चीज़ें डिस्कस करूँगा, मेरे स्टूडेंट्स के इल्म में है कि ये चीज़ें वहीं से हम उठाते हैं, उसी किताब से। और वो किताब
ہارڈ کاپی میں اسٹوڈنٹس کو پرووائڈ کرتا ہوں اور وہ اسی سے چیزیں ڈسکس کرتے ہیں، تیار کرتے ہیں۔ جن لوگوں کے پاس یہ کتاب ہے وہ آپ کو بتا سکتے ہیں کہ کتنی اچھی یہ کتاب بنی ہوئی ہے۔ میں نے بڑی ایفرٹس کر کے، بڑی محنت کر کے اس کو بنایا ہے اور آپ لوگوں کی سہولت کے لیے ہی بنایا ہے۔ تو سب سے پہلے بات کریں گے لنگوسٹکس کے کوسچن کو کس طرح ڈیل کیا جائے۔ دیکھیں، لٹریری کرٹیسزم میں بھی آپ لوگ کچھ اس طرح کی غلطیاں کر کے آئے ہیں۔ میں نے شروع میں بھی بتایا، بار بار میں بتاتا رہا کہ ایگزام رائٹنگ سکلز کی ورک شاپ اٹینڈ کریں، اور اس ورک شاپ میں یہی چیزیں سکھائی گئی ہیں کہ سوال کو کس طرح ڈیل کرنا ہے۔ اور یہ اتنا آسان نہیں ہوتا کہ ایک دن میں ایک بات میں اگر آپ کو بتا دیا جائے، بڑی لمبی چوڑی اس کے اندر کہانی ہوتی ہے، یعنی کہ ایک ایک طریقہ آپ کو سکھایا جاتا ہے کہ ایک سٹیپ آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ چیزیں سکھائی جاتی ہیں۔ انہی باتوں کو تھوڑا سا کنڈینس کر کے بتا دیتا ہوں کہ سوال کو پہلے آپ نے اچھی طرح سمجھنا ہے کہ ایگزامینر نے آپ سے کیا پوچھا ہے، اور اپنے جذبات کو، اپنے احساسات کو کنٹرول کرنا ہے، اپنی تھاٹس کو کنٹرول کرنا ہے، اور آرام سے سکون کے ساتھ پہلے لاسٹ پیج پہ اپنے پوائنٹس بنانے ہیں، اس کے بعد ان کو ایک لاجیکل آرڈر میں ان کو ایلیبوریٹ کرنا ہے۔ جو پہلا پیراگراف ہوگا وہ اس میں آپ نے اپنے ٹاپک کو انٹروڈیوس کرنا ہے۔ ٹاپک کی بات کروں، ٹاپک کو انٹروڈیوس کرنا ہے۔ جنرل اسٹیٹمنٹ، اسپیسیفک اور ویری اسپیسیفک اسٹیٹمنٹ دینی ہے، یعنی تیسری اسٹیٹمنٹ ڈیولپ کرنی ہے۔ اس کے بعد اپنے باڈی پیراگراف اسی کی بیس پہ بنانے ہیں۔ باڈی پیراگراف، پہلا پیراگراف جو ہوگا وہ آپ کا ٹاپک سینٹینس ہوگا، اور ٹاپک کے اندر ٹاپک اور کنٹرولنگ آئیڈیا دونوں موجود ہوتے ہیں، اور اس کے بعد آگے آپ اس کے اوپر جو ہے وہ سپورٹنگ سینٹینسز آپ دیتے ہیں، ایویڈنسز پرووائڈ کرتے ہیں جو آپ نے بات بتائی ہوتی ہے۔ اور باڈی پیراگراف جتنے آپ کے، جتنا بڑا ٹاپک ہے، جتنا بڑا کوشچن ہے، اس کے حساب سے اتنی ہر پیراگراف کے اندر ایک ٹاپک آپ کا ڈسکس کیا جاتا ہے۔ سب ٹاپک مینس کہ جو تیسری اسٹیٹمنٹ آپ نے بنائی اس کے حساب سے آپ اس کے اندر ڈسکس کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد اپنی بات کو کنکلوڈ کرتے ہیں، ری فریز کرتے ہیں تیسری اسٹیٹمنٹ کو، اور اس کو آپ آگے لے کے جاتے ہیں۔ تو یہ انشاءاللہ یہی طریقہ کار اس کے اندر بھی ہے۔ لنگوسٹکس کے پیپر میں بالکل سملر پیٹرن آپ فالو کریں گے۔ ورک شاپ کی جیسے بات کی کہ جن لوگوں نے ورک شاپ اٹینڈ کی ہے انہوں نے یہ چیزیں آلریڈی سیکھی ہوئی ہیں، ان کو اس بارے میں علم ہے۔ باقی اگر آپ کو مزید یہ چیزیں سیکھنی ہے یا ان فیوچر کسی نے سیکھنی ہے تو وہ ورک شاپ اٹینڈ کر سکتا ہے۔ تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ٹاپک کو جب آپ نے سمجھنا ہے، لنگوسٹکس کا جو پیپر ہوتا ہے اس کے اندر بھی طریقہ کار وہی ہے۔ لٹریچر کے اندر چونکہ آپ ٹیکسٹ کوڈ کرتے ہیں، لٹریری کریٹکس کو کوڈ کرتے ہیں، یہاں پہ آپ لیونگ لائف سے ایگزامپلس دیتے ہیں، یعنی کہ فنومینا چونکہ لنگوسٹکس کا وہ اپنی سوسائٹی کے اندر ایگزسٹ کر رہا ہوتا ہے، تو آپ لائف سے ایگزامپلس دیتے ہیں، اور وہ ایگزامپلس آپ وہاں پہ کوڈ کرتے ہیں، یا آپ کسی اپنی اسٹیٹمنٹ کو ثابت کرنے کے لیے، فار ایگزامپل آپ کہتے ہیں لینگویج از سسٹمیٹک، تو آپ کسی لنگوسٹ کی ڈیفینیشن کو اٹھاتے ہیں کہ اس نے یہ کہا تھا تب آپ کہہ رہے ہیں، تو آپ اس کو ساتھ میں اس بندے کا حوالہ دیتے ہیں، اس نے جو ڈیفائن کیا اس کے حساب سے آپ بتاتے ہیں۔ مثال اب یہاں پہ یہی دی جاتی ہے، جیسے یہ میں نے اگزامپل آپ کے سامنے رکھی کہ آپ ٹاپک کس طرح بنائیں گے، بنانے کے بعد آپ چیزوں کو لے کے آگے چلیں گے۔ اسی میں مثال دے دیتا ہوں چونکہ آگے ہمارا ٹاپک بھی آئے گا کہ اگر آپ سے یہی پوچھ لیا جائے کہ واٹ از لینگویج، تو سب سے لینگویج اور اس کے کریکٹرسٹکس پہ کوسچن آتا ہے، تو آپ نے پہلے پیراگراف میں لینگویج کو ڈیفائن کرنا ہے، اور اس کے لاسٹ جنرل بات کرنی ہے لینگویج کے بارے میں، اسپیسیفک اور ویری اسپیسیفک میں آپ نے اس کے کریکٹرسٹکس لکھ دینے ہیں کہ لینگویج بینگ اے مینز آف کمیونیکیشن، لینگویج ایز گاٹ دیز کریکٹرسٹکس، ٹھیک ہے۔ آربیٹرینس ہے، سسٹمیٹک ہے، ڈویلٹی ہے، ووکل پرائمرلی ووکل ہے، سوشل فینومینا ہے، ہیومن اینڈ نان انسٹنکٹیو ہے، یونیک ہے، پروڈکٹیو ہے، لنگوسٹک اور کمیونیکیٹیو کمپیٹنس پہ بیس کرتی ہے، پیورلی ہیومن ہے۔ یہ چیزیں آپ وہاں پہ رکھیں گے، اور پھر ایک ایک پیراگراف میں ایک ایک پوائنٹ کو آپ ڈسکس کریں گے، اور لاسٹ پیراگراف میں آپ اپنی ساری باتوں کو کنکلوڈ کر دیں گے۔ اب یہاں اکثر یہ بات کہی جاتی ہے یا پوچھی جاتی ہے کہ ہیڈنگز جو ہے وہ لنگوسٹکس میں لگائی جاتی ہیں کہ نہیں۔ دیکھیں، ہیڈنگز کی بظاہر تو ایسی سچ کوئی ضرورت نہیں ہوتی، لیکن چارٹس اور ڈائیگرامز کی ضرور جو ہے نا وہ امپورٹنس ہے، اہمیت ہے۔ جب آپ اپنے سوال کو اسی آرڈر میں، ایگزام رائٹنگ سکلز میں جو آپ کو سکلز سکھائی گئیں اسی حساب سے، اسی ترتیب میں، اسی آرڈر میں اگر آپ اپنے سوال کو بنا رہے ہیں، آنسر کو بنا رہے ہیں، تو پھر آپ کو ضرورت نہیں پڑتی، کیونکہ آپ نے تیسری اسٹیٹمنٹ پہلے پیراگراف میں ڈیولپ کی، وہی تیسری اسٹیٹمنٹ ہی آپ کے یہ آرگومنٹس دکھا رہی ہے، وہ بتا رہی ہے پڑھنے والے کو کہ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں، کیا ڈسکس کرنا چاہ رہے ہیں۔ ہر پیراگراف
हर बॉडी पैराग्राफ आपके थीसिस स्टेटमेंट के साथ कनेक्टेड है, अल्टीमेटली इट विल बी having an excellent unity, or when your paragraphs are unified, ultimately it will impress the reader, it will convince the examiner. So ये एक तरीक़ाकार होता है जिसको आप अडॉप्ट करते हैं. तो मैंने बताया, पहले भी बात रिपीट कर रहा हूँ कि ये चीज़ इतनी आसान नहीं होती. इसको सिखाने के लिए हमने पूरा 2 हफ्ते लगाए, एक स्टेप सिखाया कि सवाल कैसे आता है और कैसे चीज़ें होंगी. वो उसी तरीके से सारे सवाल किए जाते हैं. हेडिंग्स की ऐसा मैंने बताया ज़रूरत नहीं होती, कहीं अगर ज़रूरत पड़ती है तो आप लगा सकते हैं. बहरहाल इसके साथ साथ जो है वो जो बात की कि उसकी जो हमने बात की इसके क्वेश्चन की कि आप चार्ट्स और डायग्राम्स लगा सकते हैं. इसमें एक क्वेश्चन ये भी पूछा गया मुझसे कि आप इसमें लेंथ कितनी होनी चाहिए. सवाल की लेंथ के बारे में भी बात की गई. यहाँ एक बात याद रखिए, जब आपसे पूछा गया कि लैंग्वेज की क्या क्या लैंग्वेज को डिफ़ाइन करें और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को लिखें, 45 मिनट्स के अंदर आप जितना लिख सकते हैं उसके हिसाब से आपने लिखना है. आपने डुअलिटी लिखी, आपने उसकी एग्जांपल कोट की, ठीक है, आपने लिखा है डुअलिटी लैंग्वेज के अंदर होती है. तो कैसे डुअलिटी होती है, आप उसके लिए एविडेंस देते हैं, एग्जाम्पल की सूरत में, किसी भी सूरत में बात ख़त्म हो जाती है. सो इसी तरह आप बनाते हैं, सारी चीज़ को आप बनाते हैं. 45 मिनट्स में कितना लिख सकते हैं ये आप पे डिपेंड करता है. एक बात तो ये है. सो यहाँ ये याद रखिएगा कि एग्जामिनर किसी भी लम्हे वो आपके आंसर शीट के पेजेस काउंट नहीं करता, बल्कि वो आपके सवाल के मयार को देखता है. सो आपका सवाल रेलेवेंट हो, आपने बातें सारी पूरी की हो, रेपिटेशन उसके अंदर ना हो, तो वो एक बेहतरीन सवाल है. आप रेपिटेशन से को अवॉइड करो, चीज़ें जो है ना वो उसी तरह आप लेके आगे चलें, उसी तरह चीज़ों को आप डील करें, आपको कोई मसला पेश नहीं आएगा. बाकी जहाँ पे क्वेश्चन शॉर्ट है वहाँ पे आपके पास डायग्राम्स मौजूद होती हैं. आप डायग्राम के ज़रिए एलेबोरेट करते हैं, आप चार्ट्स के ज़रिए एलेबोरेट करते हैं, आप पिक्चर्स के ज़रिए, यानी जैसे स्पीच ऑर्गन की पिक्चर ड्रा करेंगे तो चीज़ें डिस्कस हो जाती हैं. तो यही तरीक़ेकार आप इसके अंदर लिंग्विस्टिक्स के अंदर भी अडॉप्ट करेंगे. हेडिंग्स मैं फिर बता रहा हूँ कि उसकी एज सच ज़रूरत नहीं होती. हाँ, अगर ज़रूरत नज़र आए आपको कि इसमें ज़रूरत है तो आप लिख सकते हैं, वरना जिस तरीके से मैंने एग्ज़ाम राइटिंग स्किल्स में सिखाया उसके बाद हेडिंग्स की ज़रूरत नहीं रहती. जब आप एक लॉजिकल ऑर्डर में जाएंगे तो मसला कोई भी नहीं रहेगा. तो सबसे पहले जो हमारा जो क्वेश्चन आता है अक्सर ये आता है लैंग्वेज की. जैसे अभी हमने बात भी की, लिंग्विस्टिक्स के अंदर जो पहला जो एरिया वो है लैंग्वेज का, क्योंकि जब आप लिंग्विस्टिक्स को पढ़ेंगे तो लिंग्विस्टिक्स लैंग्वेज की स्टडी पे बेस करती है. तो इसके ऊपर जो अक्सर जो क्वेश्चन आता है वो यही आता है कि व्हाट इज़ लैंग्वेज और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स. ये 2 चीज़ें वो अक्सर पूछी जाती हैं. सो लैंग्वेज को जब आप डिफ़ाइन करेंगे, भले वो जानवरों के साथ उसका कंपैरिजन किया जाता है, एनिमल एंड ह्यूमन कम्युनिकेशन, तब भी आप बेसिकली कैरेक्टरिस्टिक्स के अंदर रह के बात कर रहे होते हैं. भले वो डिज़ाइन फीचर्स के हिसाब से बात की जा रही है, तब भी आप कैरेक्टरिस्टिक्स के अंदर रह के बात कर रहे होते हैं. तो ज़ुबान को चूँकि आप किसी तरह भी सिंगल वर्ड में आप जो है ना वो डिफ़ाइन नहीं कर पाते, तो उसके लिए बेहतरीन तरीक़ाकार ये होता है कि आप उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को सामने रखते हैं और आप चीज़ों को बताते हैं. सो अब लैंग्वेज के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं ये आपके सामने स्क्रीन पे मौजूद हैं, जो मैंने अभी आपको बताया कि मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, आर्बिट्रेरीनेस, सिस्टमेटिसिटी, प्राइमरीली वोकल है, सोशल फिनोमिना, ह्यूमन एंड नॉन इंस्टिंक्टिव है, यूनिक है, प्रोडक्टिव है, लिंग्विस्टिक एंड कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस पे बेस करते हैं, और प्योरली ह्यूमन है. ये वो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो सारे के सारे किसी न किसी पैराए में किसी न किसी लिंग्विस्ट को की डेफिनेशन को लेके ही आगे बढ़ रहे होते हैं. तो आपने उन्हीं डेफिनेशंस को जहन में रख के अपने कैरेक्टरिस्टिक्स को बताना कि ये कैरेक्टरिस्टिक है मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, तो इसके ऊपर आप डेफिनेशन बताएंगे. अब ये बाज़ दफ़ा आता है व्हाट इज़ लैंग्वेज, लैंग्वेज को डिफ़ाइन करें और मुख्तलिफ लैंग्वेज की जो डेफिनेशन है उसके हिसाब से कैरेक्टरिस्टिक्स बताएं. तो पहले आप डेफिनेशंस बताएंगे उनकी, उसके साथ बताएंगे ये कौन सा कैरेक्टरिस्टिक डील करता है. बाज़ दफ़ा सिंपल कैरेक्टरिस्टिक्स पूछ लिया जाता है, तब आप इस तरह कैरेक्टरिस्टिक्स ड्रा करेंगे. जो मैंने स्टडी मटेरियल ग्रुप के अंदर भी अपलोड किया हुआ है और टाइम एंड अगेन आप लोग मुझसे मांगते भी हैं, उसके अंदर मैंने ऑल अबाउट लिंग्विस्टिक्स के नाम से जो किताब आपके साथ शेयर की हुई है PDF में, उसके अंदर ये मटेरियल, ये क्वेश्चन जो ऑलरेडी डील किया हुआ है, इसको हमने एक तरीके से बनाया हुआ है.
پھر بھی آپ چیزیں آپ کے سامنے موجود ہیں، یہی طریقہ کار ہے اس کو ڈیل کرنے کا. پہلے آپ لینگویج کو ڈیفائن کریں گے، اس کے کریکٹرسٹکس کو لکھنے کے بعد آپ اپنی بات کو کنکلوڈ کر دیں گے. یہی طریقہ کار ہوگا آپ کا اس کوشچن کو اٹیمپٹ کرنے کا. اب اس کے بعد جو اگلا جو ٹاپک ہے وہ ہے واٹ از لنگوسٹکس. لنگوسٹکس کس بلا کا نام ہے؟ اب جب آپ لنگوسٹکس کے بارے میں بات کریں گے یہ کیا چیز ہے، یہی کوشچن آپ کے پاس آ جاتا ہے. تو اب اس میں دو چیزیں ہیں، یا تو وہ آپ سے پوچھتا ہے کہ لنگوسٹکس کیا ہے تو آپ اس کے بارے میں بات کریں، یا آپ سے کہتا ہے کہ لنگوسٹکس کو ایز اے سائنس آپ ڈسکس کریں. سو دو چیزیں، دو علیحدہ چیزیں. پہلے تو جسٹ میں آپ کو ایک انٹروڈکشن دے رہا ہوں کہ لنگوسٹکس کیا ہے، وہ میں ویسے آپ کو بتا دیتا ہوں. اس کے بعد ہم اس کو لنگوسٹکس ایز اے سائنس بھی ڈسکس کر لیں گے. سو یہاں دیکھیں اس ٹاپک کے اندر، اس سلائڈ کے اندر میں نے بتایا کہ اگر آپ سے یہی پوچھا جاتا ہے کہ واٹ از لنگوسٹکس، ٹھیک ہے، تو آپ نے کیا لکھنا ہے. نہیں کہ جنرل اگر انٹروڈیوس کرنا ہے لنگوسٹکس کو، میں نے تو اس کو جسٹ ایک ٹاپک وائز ڈیل کیا ہوا ہے. آپ نے کوشچن پہ فوکس کرنا ہے کہ آپ سے کیا سوال پوچھا گیا. یہ نہ ہو کہ وہاں پہ وہ لنگوسٹکس ایز اے سائنس مانگ رہا ہو اور آپ جو ہے نا وہ گھما پھرا کے کہیں اور جا رہے ہو. پلیز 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 اس کو اوائڈ کرنا ہے ان چیزوں کو. اچھا، رہی امپورٹنٹ ٹاپکس کی بات، یہاں پہ یہ کوشچن بھی میرے پاس آیا تو میں نے آلریڈی جب یہ پوسٹ لکھی تھی اس پوسٹ کے اوپر میں نے امپورٹنٹ ٹاپکس ہی لکھے تھے کہ وہ امپورٹنٹ ایریاز سے جن کو آپ ڈسکس کریں گے ان میں سے جو کوشچن ہوں گے ڈسکس کریں گے تو آپ کا پیپر تیار ہو جائے گا. سو ابھی جسٹ لنگوسٹکس کے بارے میں بتا رہا ہوں تاکہ اس کے بعد میں آپ کے کوشچنس کو ڈیل کرنے جو میرا طریقہ کار جو پڑھانے کا طریقہ کار ہے آن لائن، وہ طریقہ کار اس کو میں سامنے اڈاپٹ کر کے بیٹھا ہوں. وہ چیز آپ کے سامنے میں نے رکھی ہوئی ہے کہ اگر آپ پڑھیں گے، فار ایگزامپل آپ فیوچر میں کوئی اسٹوڈنٹ پڑھتا ہے تو اس کو پتا ہو کہ کیا کس طرح پڑھایا جاتا ہے. سو لنگوسٹکس کیا چیز ہے اس کے بارے میں جب آپ بات کرتے ہیں سائنٹیفک اسٹڈی یا لینگویج کی، تو مڈل 19 سینچری کے اندر یہ ورڈ جو ہے استعمال کیا گیا جب ایک لینگویج کے لیے نئی اپروچ ڈیوائڈ کی گئی. پھر اس کے بعد ڈفرینسز پیدا ہوئے. پہلے لنگوسٹکس جو تھی نا، پہلے یہ مختلف ڈسپلنس کے اندر تھی. فلاسفی کے ساتھ بھی یہ جڑی ہوئی تھی، یہ سائیکالوجی کے ساتھ بھی جڑی ہوئی تھی، یہ اس کے ساتھ بھی جڑی تھی، وہ کیا کہتے ہیں سائیکالوجی، فلاسفی، اچھا اینتھروپولوجی کے ساتھ بھی جڑی تھی، فلالوجی کے ساتھ بھی جڑی تھی. اس طرح مختلف ایریاز اس کے جو ہے نا وہ مختلف جو ڈسپلن سے وہ کور کر رہے تھے. لیکن مڈل 19 سینچری کے بعد جب ایکیڈیمیا میں انقلاب آئے، تعلیم کے اندر پروگریس ہوئی، تو پھر اس کے ساتھ ساتھ لنگوسٹکس کو بھی جو ہے ایز اے ڈسپلن اس کو ایک پہچان ملی. تو اس کو پڑھنے کے جو مقاصد ہیں اگر دیکھا جائے کیوں لنگوسٹکس کو اسٹڈی کیا جائے تو بیسیکلی اس کا پہلا مقصد یہ ہے کہ یہ لینگویج کی تھیوری کو اسٹیبلش کرنے کی کوشش کرتی ہے اور انہی کی بیس پہ یہ دکھاتی ہے کہ زبان لینگویج کیا چیز ہے اور یہ کس طرح مطلب کوئی بھی زبان کس طرح کام کرتی ہے. پرٹیکولر لینگویج ان جنرل، لینگویج ان اسپیسیفک چیزوں کو یہ ڈسکس کرتی ہے، سائنٹیفک انداز میں ڈسکس کرتی ہے. لینگویج جنرل سائنٹیفک انداز میں چیزوں کو دیکھتی ہے. تو جب سائنٹیفک انداز میں دیکھنا ہے تو کہا گیا کہ بھئی پھر لنگوسٹکس اور گرامر کا آپس میں، گرامر بھی تو تھی وہ زبان کو ہی دیکھتی تھی لیکن ان کا آپس میں کوئی ڈفرینس ہے، کیا فرق ہے ان دونوں کے درمیان کہ ٹریڈیشنل گرامر کے اندر صرف گرامر کے رولز ہیں، لنگوسٹکس جو ہے وہ اس سے باہر نکلتی ہے. لنگوسٹکس جو ہے وہ زبان کو ڈسکرائب کرتی ہے اور وہ کریکٹنیس کے رولز نہیں بتاتی، وہ دکھاتی ہے کہ ایکچول میں حقیقت میں، ٹھیک ہے، حقیقت میں کیا ہو رہا ہے زبان کے ساتھ، حقیقت میں کیا ہو رہا ہے. گرامر تو کہتی ہے یہ رولز ہے، ٹھیک ہے. اسی لیے لنگوسٹکس کو اکثر ڈسکرپٹیو کہا جاتا ہے، پریسکرپٹیو نہیں کہا جاتا. آپ نے پریسکرپٹیو اور ڈسکرپٹیو لنگوسٹکس کا کوشچن بھی مجھ سے پوچھا ہوا ہے، آگے آئے گا ہمارے پاس. کہ پہلی بات تو یہ کہ وہ رولز کے بارے میں بات نہیں کرتی، وہ ایکچوئل فینومینا کو دیکھتی ہے. لنگوسٹکس ایکچوئل فینومینا کو دیکھتی ہے. سو سیکنڈ بات یہ ہے کہ یہ لنگوسٹ جو ہے وہ اسپوکن لینگویج کے اوپر پرائمریلی اس کا فوکس ہوتا ہے، ریٹن کے اوپر بعد میں وہ فوکس کرتا ہے. جبکہ گرامر جو ہے وہ ریٹن لینگویج پہ پہلے فوکس، اس کی پرائرٹی ریٹن لینگویج ہے. جبکہ یہ ایک آرڈر میں چلتا ہے. لنگوسٹ جو ہے یہ کہتا ہے کہ زبان چونکہ انسان نے سب سے پہلے بولنی شروع کی اور اس کے بعد وہ لکھنے پہ آیا، لہٰذا وہ بولی جانے والی زبان پہ زیادہ فوکس کرتا ہے، بولنے پہ زیادہ وہ بات کرتا ہے، لکھنے پہ اس کا فوکس بعد میں آتا ہے. ٹھیک ہے، یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ اس کو اس سے علیحدہ کر دیتی ہیں، لنگوسٹ کو ٹریڈیشنل گرامر سے علیحدہ کرتی ہیں.
ट्रेडिशनल ग्रामर जो है वो जो लैटिन के दिए हुए रूल्स हैं उनके ऊपर फोकस करती है, जबकि लिंग्विस्ट जो है वो इस चीज़ पे बिलीव करता है कि हर लैंग्वेज के अपने मेरिट्स हैं। ग्रामर जो है वो चूँकि लैटिन एक पावरफुल लैंग्वेज थी, बड़ी दुनिया पे उसका होल्ड था, तो उसी के बेस पे चीज़ों को देखते थे, उसी की चीज़ों उसको एक स्टैंडर्ड के तौर पे कंसिडर करके सारे जो ग्रामेरियंस हैं वो अपने रूल्स को डिफाइन करते थे लैटिन के सामने। लेकिन लिंग्विस्ट कहता है कि नहीं, ऐसी बात नहीं है, सारी ज़ुबानें बराबर हैं। ठीक है, ये इनका डिफरेंस है। इसके बाद डिवीजन को देखें। अगला जो हमारा कॉन्सेप्ट है कि लिंग्विस्टिक्स को जब आप डिफ़ाइन करने जाते हैं, ब्रांचेज में डिफ़ाइन ख़ास तौर पे जब आप करने जाते हैं, 3 मुख्तलिफ डाइकोटमीज़ है इसके अंदर से, जिसमें सिंक्रोनिक और डाइक्रॉनिक लेवल पे आप इसको डिस्कस करते हैं। फिर थेरेटिकल और अप्लाइड लिंग्विस्टिक्स में आप इसको देखते हैं, माइक्रो और मैक्रो लेवल पे आप लिंग्विस्टिक्स को देखते हैं। सो ये 3 मुख्तलिफ डाइकोटमीज़ हैं जिनके ज़रिए आप लिंग्विस्टिक्स को डिवाइड कर सकते हैं, सिंक्रोनिक एंड डाइक्रॉनिक के ज़रिए। आगे हम सिंक्रोनी और डाइक्रॉनी को स्टडी करेंगे, वहाँ मैं आपको बता दूंगा। फिर थ्योरेटिकल एंड अप्लाइड लिंग्विस्टिक्स के अंदर आप देखते हैं थ्योरी क्या है, एप्लीकेशन क्या है। इसके ऊपर मैंने एक बहुत प्यारा एक चार्ट भी बनाया था जो कि मुख्तलिफ ग्रुप्स में लोग शेयर कर रहे होते हैं, आपने देखा होगा। वहाँ पे थ्योरेटिकल और अप्लाइड लिंग्विस्टिक्स की सूरत में हमने लिखा हुआ है सारा डिटेल के साथ, इलादा से वो ये थ्योरेटिकल और ये अप्लाइड लिंग्विस्टिक्स। फिर माइक्रो और मैक्रो लेवल पे, मैक्रो जो मैंने किताब बनाई उसके अंदर मैंने माइक्रो और मैक्रो लेवल पे लिंग्विस्टिक्स को ज़्यादा डिस्कस किया। और आज हम सिर्फ इंट्रोडक्शन टू लैंग्वेज एंड इंट्रोडक्शन टू लिंग्विस्टिक्स को ही डिस्कस करेंगे, और कल हम माइक्रो और मैक्रो के जो मेजर जो एरियाज़ हैं जो मैंने आपसे मैंने बात की हुई है उनको भी इंशाल्लाह हम लेके चलेंगे। तो बात ये कर रहा था कि इसके बाद कि लिंग्विस्टिक्स का पढ़ने का मकसद क्या, क्यों पढ़ते हैं हम, क्या फ़ायदा है इसका। देखिए, इसमें चूँकि आपने ये सब्जेक्ट रखा, थोड़ा सा आपको इस बारे में भी इल्म हो कि आपने ये क्यों पढ़ा, क्यों कर रहे हैं। लैंग्वेज के स्टूडेंट को भी हेल्प करती है, फॉरेन लैंग्वेज टीचर को भी इसकी कोई ये एक मदद फराहम करती है, रिसर्चर को भी मदद फराहम करती है। लैंग्वेज का स्टूडेंट जो है वो लैंग्वेज की प्रॉपर्टीज़ को देखता है, ह्यूमन लैंग्वेज के अंदर उसकी क्या प्रॉपर्टीज़ है। लिंग्विस्टिक्स के ज़रिए वो एकेडमिक एनवायरनमेंट में नॉलेज उसका इन्हांस होता है इसी बेस पे कि वो लैंग्वेज की ह्यूमन इंटरेक्शन के अंदर जो सेंट्रलिटी है उसको देखता है। ज़ुबान के साथ क्या हो रहा है, लैंग्वेज की क्या एवोल्यूशन कैसे हुई, ज़ुबान कैसे एक्वायर की जाती है, ज़ुबान कैसे सीखी जाती है, ज़ुबान कैसे बोली जाती है, ज़ुबान कैसे ज़ुबान को कॉन्टेक्स्ट में आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कैसे समझा जाता है। ये फ़ायदे हैं लिंग्विस्टिक्स को पढ़ने के कि ज़ुबान के इसके ज़रिए आपको ज़ुबान से रिलेटेड हर बात का पता चलता है। माइक्रो और मैक्रो लेवल पे, माइक्रो लेवल पे बोला कैसे जाता है, तलफ़ुज़ कैसे अदा किए जाते हैं, साउंड से फिर वो जो बोलता है अल्फाज कैसे बनते हैं, अल्फाज से फिर मीनिंग कैसे निकलता है, मीनिंग फिर टेक्स्ट के अंदर मीनिंग क्या है, कॉन्टेक्स्ट के अंदर मीनिंग क्या है। फिर उसके बाद आप ज़ुबान का साइकोलॉजी से तल्लक, सोशियोलॉजी से तल्लक क्या है ज़ुबान का, उसके अलावा हिस्टोरिकल डेवलपमेंट उसकी क्या है, ज़ुबान कैसे अपने इर्तिका में से गुजरती है, इर्तिकाई अमल से कैसे गुजरती है। ये सारी चीज़ें लिंग्विस्ट जो लैंग्वेज का स्टूडेंट है उनको देखता है, उसको इन सारी चीज़ों के बारे में आगाही हासिल होती है। फॉरेन लैंग्वेज के टीचर को भी चूँकि जब ज़ुबान के बारे में पता चलेगा, जब लैंग्वेज एक्विजिशन के बारे में आगाही हासिल होगी, तो डेफिनेटली जो लैंग्वेज टीचर है वो भी उन्हीं रूल्स को, जो फर्स्ट लैंग्वेज एक्विजिशन के जो रूल्स चल रहे हैं उन्हीं रूल्स को वो अप्लाई करके वो आगे वो लैंग्वेज टीचिंग भी कर सकता है, उसको उसमें ज़्यादा सपोर्ट मिलती है उसको। और यही चीज़ें एक रिसर्चर के लिए भी मदद फराहम करती हैं। बीइंग अ लिंग्विस्ट, उसको एक फिनोमिना को वो रखता है उसके अंदर, क्या कहते हैं, अपने एक्सपेरिमेंट के ऊपर, और वो उस पर फिर देखता है कि ये कैसे इसको फ़ायदा हुआ। मैं यहीं पे आपको बता देता हूँ, छोटी सी मिसाल देता हूँ, आपको आइडिया मिल जाएगा एज ए रिसर्चर किस तरह फ़ायदा देता है। मुख्तलिफ चीज़ें इसके अंदर, मैं एक छोटी सी मिसाल दे रहा हूँ कि एक होता है, एक टीचर है, सिंपल क्लास में पढ़ा रहा है और वो आता है क्लास में आके पढ़ाता है और चला जाता है। एक है वो आता है बच्चों से एक पेपर लेता है, रिटन स्क्रिप्ट लेता है, लिखवाता है, लिखवाने के बाद अब वो फॉरेन लैंग्वेज टीचर है बेसिकली, लेकिन वो साथ साथ रिसर्चर भी है। बच्चों से लिखवाता है, चीज़ें लिखवाने के बाद उनके मसले मसाइल देखता है, उसके हिसाब से उनको चीज़ें पढ़ाता है, और फिर वो इम्प्रूवमेंट को देखता है, पहले ये कहाँ पे खड़े थे, अब कहाँ पे खड़े हैं। सो एज अ रिसर्चर वो एक तहकीक करता है। फिर नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट सेमेस्टर में दोबारा जब वो नई क्लास को मिलता है तो वो अपने टीचिंग स्ट्रैटेजीज भी चेंज करता है। अपार्ट फ्रॉम दैट वो ये भी देख लेता है कि जब बच्चा
کالج لیول سے یونیورسٹی میں آیا تو وہ کون کون سے مسئلے لے کے آتا ہے، اس کو مختلف چیزوں کی بحیثیت ریسرچر اس کو آگاہی حاصل ہوتی ہے. میں نے جسٹ ایز اے لینگویج ٹیچر میں نے بتایا کہ اگر یونیورسٹی لیول پہ پڑھا رہا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر پڑھ کے آئے بچے یہاں پہ آ کے ان کے لینگویج کے کون سے پرابلمس تھے اور میں نے یہاں سے کہاں تک ان کو پہنچا دیا. اسی وجہ سے یہ بات آؤٹ آف دا ریکارڈ یعنی کہ لنگوسٹکس کی کتاب سے ہٹ کے بتا رہا ہوں کہ یونیورسٹی لیول پہ اس لیے ایم فل لیول کوالیفائڈ لوگ رکھے جاتے ہیں کیونکہ وہ ریسرچر بھی ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ بچے کو کس طرح ڈیل کرنا ہے. اس کو انگریزی اس لیے نہیں سکھانی کہ وہ فار سیک آف لرننگ انگلش صرف یاد کرنے کے لیے، بلکہ اس کو انگریزی اس لیے سکھانی کہ اس کے باقی سبجیکٹس میں بھی وہ ہیلپ آؤٹ کرے، اس کو فائدہ دے. اور یہی بحیثیت ریسرچر، یہی چیز مجھے بھی لنگوسٹکس نے ہیلپ کی کہ میں نے بھی آپ کے پرابلمس دیکھے اور دیکھنے کے بعد میں نے ایگزام رائٹنگ سکلز پہ ورک شاپ ڈیفائن کی. ایز اے ریسرچر یہ لنگوسٹکس نہیں دکھایا کہ آپ کے لکھنے کے ساتھ مسئلہ تھا، آپ کی رائٹنگ سکلز کے ساتھ مسئلہ تھا، کانسیپٹس آپ کے کلیئر تھے، صرف آپ کو لکھنا نہیں آتا تھا. اس لکھنا نہیں آنا جو ہے وہ جو ایشو ہے اس کو ہم نے اس کے اندر کیٹر کیا، چیزوں کو ہم نے ہینڈل کیا. دس از واٹ اب بینگ اے ریسرچر آپ بھی کر سکتے ہیں، آپ بھی اس کو اپنی لائف کے اندر بھی اپلائی کر سکتے ہیں. یہ وہ فائدے ہیں لنگوسٹکس کے جو کہ آپ دیکھتے ہیں. یہ جسٹ ایک تعارف آپ کو دیا، ایک آئیڈیا، ایک کانسیپٹ آپ کے سامنے رکھا تاکہ آپ کو آگاہی حاصل ہو جائے کہ لنگوسٹکس کیا چیز ہے جو کہ آپ کو نارملی سمجھایا نہیں جاتا، بس لنگوسٹکس ایز اے سائنس ہی بات کی جاتی ہے. اب آگے جو کوشچن ہے جو آپ نے رکھا میرے سامنے، دیٹ از لنگوسٹکس ایز اے سائنس، اور اس کوشچن کے اوپر میں آلریڈی چیزیں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بھی ڈسکس کر چکا ہوں. اینی ویز میں کوشش کرتا ہوں کہ میں اس کو دوبارہ بھی آپ کو تھوڑا سا سمجھا دیتا ہوں. یہ میں نے کچھ پوائنٹس یہاں پہ لکھے ہیں کہ سائنٹیفک اپروچ ہے لنگوسٹکس کے اندر، اور جب آپ بتاتے ہیں کہ لنگوسٹکس سائنس ہے تو لنگوسٹکس کیوں سائنس ہے؟ اس لیے کہ لنگوسٹکس سائنٹیفک اپروچ کو اڈاپٹ کرتی ہے. پھر ہم سائنس کے پرنسپلز کو دیکھیں کون سے پرنسپلز ہیں جو کہ سائنس لے کے چلتی ہے، اور ان پرنسپلز کے ذریعے آپ لنگوسٹکس کے اندر سائنٹیفک میتھڈالوجی کو اپلائی کر سکتے ہیں کہ نہیں، سائنٹیفک میتھڈز کو. ٹھیک ہے، لنگوسٹکس کے کون سے پرنسپلز ہیں، اور پھر آپ لنگوسٹکس کا باقی سائنسز کے ساتھ کیا تعلق ہے. جب آپ اس کو ایز اے سائنس ڈیفائن کر رہے ہیں تو آپ اس کو دیکھتے ہیں. میں یہاں پہ ایک ایگزامپل دوں گا، آپ اس سے خود آئیڈیا خود آپ اندازہ لگا لیں گے، آپ کو پتہ چلے گا کہ ایز اے سائنس کس طرح کام کی کرتی ہے. چونکہ یہ ایک سوشل سائنس ہے، نیچرل بھی اور سوشل بھی. نیچرل سائنس جب یہ آپ جو آپ میکرو لیول پہ دیکھتے ہیں اس کا تعلق جا کے اکوسٹکس فزکس کے ساتھ، ان چیزوں کے ساتھ جڑتا ہے، جو نیچرل سائنسز میں چلی جاتی ہے. لیکن سوشل سائنسز بھی ہے. یہ کس طرح سوشل سائنسز ہے؟ اب آپ نے میری بات پہ غور کرنا، آپ کو اندازہ ہو جائے گا. سائنٹیفک انداز میں بات کی جاتی ہے. سب سے پہلے جب آپ نے ایز اے سائنٹسٹ جب آپ نے کسی چیز کو دیکھنا تو آپ کے پاس ایک فینومینا ہوتا ہے، آپ نے کوئی چیز کوئی آبزرویشن آپ کے پاس ہوتی ہے، اور اس آبزرویشن کی بیس پہ آپ جو ہے نا وہ ہائپوتھیسز جنریٹ کرتے ہیں، اور ہائپوتھیسز کی بیس پہ پھر ایکسپیریمنٹس ہوتے ہیں، پھر ریزلٹس ہوتے ہیں، پھر جنرلائزیشن، پھر ان ریزلٹس کی ویریفیکیشن، اس کے بعد تھیوری بن جاتی ہے. اب ہائپوتھیسز یہیں پہ دیکھیں گے، یہ میتھڈالوجی چیزیں ساری بعد میں آ جائیں گی، آپ کو کلیئر ہو جائے گا کہ کیسے سائنس ہے. اس ایک ڈائیگرام کو آپ دیکھیں جو آپ کے سامنے اسکرین پہ موجود ہے، چھوٹی سی ڈائیگرام ہے. آبزرویشن، ہائپوتھیسز، ایکسپیریمنٹ، ریزلٹس، جنرلائزیشن، ویریفیکیشن آف ریزلٹ اینڈ تھیوری. اس کو بتاؤں گا آپ کو، یہ بھی کلیئر ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تو تھوڑا سا پہلے اس کو دیکھ بھی لیتے ہیں لنگوسٹکس ایز اے سائنس، کیونکہ پہلے ہاف میں ہم یہیں تک ڈسکس کریں گے، تو اگلا ہاف جو ہوگا اس میں پھر ہم باقی چیزیں لے کے چلیں گے. لنگوسٹکس جب سائنس ہے تو پھر سائنس ہے تو سائنٹیفک اپروچ اس کے اندر ایک موجود ہے. سائنس کیا کرتی ہے؟ سائنس جو ہے وہ سائنس کیا کرتی ہے؟ سائنس کے اندر آبجیکٹیوٹی ہوتی ہے. سب سے پہلی بات یہ کہ سائنس کے اندر آبجیکٹیوٹی ہوتی ہے. آبجیکٹیوٹی یہ ہے کہ اس کے اندر پرسنل جو کیا کہتے ہیں اوپینین نہیں چلتے. اب چونکہ لنگوسٹ کے لیے کوئی جب آبجیکٹیوٹی آ جائے گی، سائنس کہتی ہے آبجیکٹیوٹی ہے، مثال کے طور پہ بایولوجی کوئی چیز ہے تو وہ آبجیکٹیو ہو کے دیکھتا ہے، وہ اپنی پسند ناپسند کو چھوڑ کے چیزوں کو، فینومینا کو آبزرو کرتا ہے. بایولوجسٹ ہے، زولوجسٹ ہے، کیمسٹ ہے، فزسٹ ہے، میتھمیٹیشین ہے، جو بھی ہے وہ فینومینا کو اپنی پسند ناپسند سے ہٹ کے دیکھتا ہے. لنگوسٹکس میں بھی اسی طرح آبجیکٹیوٹی ہے. ہم بحیثیت لنگوسٹ ہم یہ کہتے ہیں کہ کوئی زبان نہ تو پریمیٹیو ہے، نہ پیور ہے، نہ بیوٹیفل ہے، نہ کلچر ہے، نہ سوفسٹیکیٹڈ ہے.
बल्कि सारी ज़ुबानें इक्वल हैं। वो कि ऑब्जेक्टिविटी अचीव करना बड़ा मुश्किल काम होता है, लेकिन लिंग्विस्ट को ऑब्जेक्टिव होना पड़ता है। वो अपनी पसंद नापसंद से हट के सब कुछ लिख रहा होता है, देख रहा होता है। लिटरेचर के अंदर आप वन साइडेड ओपिनियन दे सकते हैं, किसी एक तरफ आप झुकाव आपका हो सकता है, लेकिन लिंग्विस्टिक्स के अंदर नहीं होता। वहाँ पे आपने अगर थ्योरी है उसको रिजेक्ट करना है तो आप आर्गूमेंट्स लेके आएंगे। अच्छा, फिर दूसरी बात है ये एम्पेरिकल है। एम्पेरिकल का मतलब है कि इसके अंदर भी एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, डाटा को एग्जामिन किया जाता है, उसके बाद वेरिएबल्स लगते हैं जस्टिफाइबल फॉर्म में। चूँकि इसके अंदर साइंस के प्रिंसिपल्स लगते हैं, 4 प्रिंसिपल्स हैं। एग्जॉस्टिवनेस यानी रेलेवेंट डाटा आपको मिलेगा। कंसिस्टेंसी मीन्स कि कोई कंट्राडिक्टरी स्टेटमेंट नहीं होती। एग्जॉस्टिवनेस है, रेलेवेंट डाटा फैक्ट्स आपको मिलेंगे, उनके विद इन दैट स्कोप आप उसको देखेंगे। उसके बाद कंसिस्टेंसी ये है कि आप कोई भी कॉन्ट्रडिक्टरी स्टेटमेंट वहाँ पे नहीं देंगे। इकोनॉमी मीन्स के रेपिटेशन उसके अंदर नहीं होता, रेशनलिज्म होती है, मीन्स के माइंड के का जो रोल है उसके ऊपर एम्फेसाइज किया जाता है। साइंस के ये प्रिंसिपल्स हैं जिनको कि लिंग्विस्टिक्स जिनको फॉलो कर दिया, एग्जॉस्टिवनेस को, कंसिस्टेंसी को, इकोनॉमी को, रेशनलिज्म को। और जब साइंटिफिक मेथोडोलॉजी को लिंग्विस्टिक्स के अंदर लगाया जाता है तो एज अ साइंटिस्ट लिंग्विस्ट क्या करता है, वो अपने डेटा को ऑब्जर्व करता है और वो सिंपल लिसनिंग या फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शंस के लिए देखता है। उसके पास अपने टूल्स होते हैं, ऑसिलोग्राफ, एंडोस्कोप, लेरिंगोस्कोप वगैरह अपने टूल्स होते हैं जिनको वो अप्लाई करता है। लेबॉर्ट्री, उसके पास लैंग्वेज लेबॉर्ट्री होती है। लाइक अ साइंटिस्ट लिंग्विस्ट जो हाइपोथेसिस देता है, जनरलाइज स्टेटमेंट देता है लैंग्वेज के उस फैक्ट्स के बारे में, और फिर अपनी स्टेटमेंट दे के वो उनको ऑब्जर्वेशन की बेस पे वो उनके ऊपर अपने आर्गूमेंट्स डेवलप कर देता है। पहले वो इवेंट्स को ऑब्जर्व करता है, फिर सिमिलैरिटीज़ कंट्रास्ट दे के सब कुछ सामने रख देता है। अब ये साइंटिफिक मेथड, साइंटिफिक मेथोडोलॉजी लिंग्विस्टिक्स के अंदर किस तरह लगाई जाती है वो बताता हूँ, ताकि आपको क्लियर हो जाए कि किस तरह लगाई गई। लेकिन जब लिंग्विस्टिक्स एज अ साइंस आप देखते हैं, ऑब्जर्वेशन क्या है, लिंग्विस्ट ने या साइंटिस्ट ने देखा कि बच्चा किस तरह ज़ुबान सीखता है, फर्स्ट लैंग्वेज एक्विजिशन किस तरह होती है। वो जो प्रोसेसेस हैं उसने देखे, बच्चे ने देखे, लैंग्वेज के प्रोसेसेस उसने देखे, लिंग्विस्ट ने देखे। वो पहले ऑब्जर्व करता है कि बच्चा किस तरह सीखता है। वो बताते रही, पहले वो कूइंग है, फिर बैबलिंग है, फिर 1 वर्ड स्टेज है, फिर 2 वर्ड स्टेज है, फिर होलोफ्रिस्टिक स्टेजेस हैं, फिर उसके बाद जो मल्टी वर्ड है, ये एक प्रोसेस है जिस तरह वो चलता है, कूइंग, बैबलिंग एंड सो ऑन एंड सो ऑन। उसने पहले ऑब्जर्वेशन की, अब उसकी बेस पे वो हाइपोथेसिस बनाता है। ऑब्जर्वेशन की बेस पे हाइपोथेसिस बनता है कि बच्चा अपनी उम्र के इस हिस्से में, इस हिस्से से इस हिस्से के पहला हाइपोथेसिस बनता है कि बच्चा इस तरह करता है, कूइंग, बैबलिंग, कूइंग है, बैबलिंग है, 1 वर्ड स्टेज, होलोफ्रिस्टिक 2 वर्ड स्टेज, होलोफ्रिस्टिक स्टेज, फिर मल्टी वर्ड, ये इस तरह चलता है। हाइपोथेसिस बन गया, ऑब्जर्वेशन की हाइपोथेसिस बना। अब एक्सपेरिमेंट शुरू होते हैं, इसी फिनोमेना को के ऊपर तजुर्बात होते हैं। तजुर्बा क्या, एक बच्चा पैदा हुआ, उसके ऊपर बैठ के लिंग्विस्ट उसको अपने घर में अपने बच्चे को ऑब्जर्व कर रहा है, फिर उसने रिजल्ट्स निकाले मुख्तलिफ बच्चों को, यानी कि ये एक को देखा हाइपोथेसिस, फिर और भी बहुत से बच्चों को इसी तरह ऑब्जर्व किया गया। तो फिर उसने पहले कहा गया जी 2 माह की उम्र में इसने ये किया, 4 माह की उम्र में ये किया, 6 माह की उम्र में। फिर वहाँ पे वो रिजल्ट्स निकाले गए कि एक बच्चा जो है वो 4 माह 11 दिन की उम्र में था, एक 4 माह 16 दिन, एक 4 माह 18 दिन, एक 4 माह 20 दिन, फिर 4 माह 40 दिन, इस तरह मतलब है मुख्तलिफ डेज डिवाइड हो गए। अब जनरलाइजेशन आ गई, यहाँ पे आकर उसने जनरलाइज स्टेटमेंट्स दी कि बच्चा 2 से 4 माह के दौरान क्या करता है, 4 से 6 माह के दौरान 6 से 8, 8 से 12। सो टाइम पीरियड उन्होंने जनरलाइज दे दिया कि बच्चा इस टाइम पे ये काम उसके लैंग्वेज एक्विजिशन के अंदर होते हैं, ये काम वो करता है। अब वही जनरलाइजेशन, उसके ऊपर पे वेरिफिकेशन होती है, दोबारा वो देखा जाता है कि ये जो वेरीफाई किया जाता है उसको, उस फिनोमेना को, कि वाकई ऐसा है। फिर जो है वो उसके ऊपर चीज़ें देखी जाती हैं, वेरिफिकेशन होती है उसकी। वंस अगेन उसी फिनोमेना को ऑब्जर्व किया, वाकई ऐसी बात है। मज़ीद नंबर ऑफ़ पार्टिसिपेंट ज़्यादा किए जाते हैं, ज़्यादा बच्चों को देखा जाता है। पहले उसने थोड़े देखे, फिर ज़्यादा देखे, वेरीफाई किया, उसके बाद थ्योरी बना दी कि फर्स्ट लैंग्वेज एक्विजिशन का प्रोसेस इस तरह होता है। अब इस थ्योरी को अगर कोई चैलेंज करेगा तो वो फिर इससे ज़्यादा डेटा लेके आएगा, वो इन्वेस्टिगेट करेगा, वो बताएगा नहीं जी ऐसा नहीं तो ऐसा होता है, तो वो थ्योरी रिजेक्ट होगी, दूसरी थ्योरी आ जाएगी। यही काम आप देखें लैंग्वेज एक्विजिशन में, जो उसने B.F. स्किनर ने जो कॉन्सेप्ट दिया, उसका क्या कहते हैं,
جو کانسیپٹ اس نے دیا بی ایف اسکنر نے، جو چوہوں کے اوپر اس نے تجربات کیے، اس نے اسٹیمولس رسپانس اینڈ ری انفورسمنٹ کی بات کی، پازیٹیو اینڈ نیگیٹو ری انفورسمنٹ کے بعد اوپر اس نے تھیری بنا کے دے دی کہ لینگویج ایکوزیشن اسی طرح ہوتی ہے. اس نے ایک تھیری رکھی، اس فینامنا کو لوگوں نے آبزرو کیا. آج بھی کچھ لوگ اس کے ساتھ ہیں اور کچھ لوگ اس کے بالکل اپوزٹ چل رہے ہیں. تو یہ چیزیں یعنی کہ دیز آر ٹو ڈفرینٹ تھنگس. یہ چیزیں جب آپس میں مختلف ہو جاتی ہیں، جب آپس میں کلیش کر جاتی ہیں، تو پھر نئی تھیری آ جاتی ہے، پھر اس کے مقابلے میں دوسری تھیری. اینی ویز یہ طریقہ کار ہے سائنس کا، سائنٹیفک. اب اس میں وہ پسند ناپسند کی بات ہی نہیں ہے، وہ سامنے رکھا جاتا ہے سارا کچھ. ویریفیکیشن ہوتی ہے لنگوسٹکس کے، یہ پرنسپلز ہیں، انہی بیس پہ آپ ان کو دیکھتے ہیں کہ ویریفیکیشن کی جاتی ہے. ویریفیکیشن پرنسپل اور ریڈکشنزم، یہ دو پرنسپلز ہیں اس کے، کہ کوئی بھی چیز اس وقت تک، کوئی بھی فنامنا، کوئی بھی اسٹیٹمنٹ اس وقت تک میننگ فل نہیں جب تک آپ اس کو آبزرویشن کے ذریعے ویریفائی نہیں کرتے. سو اسٹینڈرڈ سائنٹیفک میتھڈز لگائے گئے، جیسے میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ ایک اسٹیٹمنٹ دی گئی کہ بچہ اس طرح کرتا ہے، لینگویج ایکوزیشن کا یہ پروسیس ہے. تو اس کو اس وقت تک آپ میننگ فل نہیں کہیں گے جب تک آپ اس کو ویریفائی نہیں کریں گے. پھر اسی فنامنا کو آپ سمپل فنڈامنٹل کانسٹیٹیوئنٹس میں ڈیوائڈ کرتے ہیں کہ ہر چیز کو آپ لینگویج کے اندر لمیٹڈ نمبر آف کانسیپٹس میں آپ پہ ڈیفائن کرتے ہیں کانسیپٹس کو. ریڈکشنزم، پہلے آپ نے بتایا کہ بچہ لینگویج جو ہے 2 سال میں سیکھ لیتا ہے، پھر آپ نے ریڈیوس کیا کہ اس میں یہ سٹیپس ہیں 2 سال کے دوران کہاں پہ جا کے کیا اس کی پروگریس ہوتی ہے. تو اسی طرح لنگوسٹکس ایز اے سائنس اسی طرح ڈیل کرتی ہے، فنامنا کو آبزرو کرتی ہے اور آبزرو کر کے اس کے اوپر وہ اپنی تھیری ڈیفائن کرتی ہے. اب یہ فنامنا جب پیور لنگوسٹکس میں تو کسی اور طریقے سے ہوتا ہے، اپلائڈ لنگوسٹکس مینس اس کے اندر کچھ اور ہوتا ہے. اپلائڈ لنگوسٹکس کے اندر لنگوسٹکس سے ریلیٹڈ پرابلمس کو دیکھا جاتا ہے. جیسے میں نے آپ کے سامنے ایک پرابلم رکھا، بچوں کے مسئلے کیا تھے لینگویج کے اندر. اس کے اوپر میرا ایک باقاعدہ ایک ریسرچ پیپر بھی پڑھا ہے کہ جس میں نے ایرر انالائز کیے ہوئے ہیں، آن لائن اویلیبل بھی ہے ریسرچ پیپر. اسی فنامنا کو لگا کے ہم نے کیا تھا. اس کے اندر ہم نے اسٹوڈنٹس کے پرابلمس دیکھے، کیا مسئلے تھے، ایسے رائٹنگ سکلز ان کی کیوں نہیں امپروو ہو رہی، کون سے مسئلے تھے، ان کو کیسے ڈیل کیا جا سکتا ہے. وہ ساری سجیشنز ہم نے سامنے رکھی. سو لنگوسٹکس آپ کو جو ہے نا لٹریچر سے ہٹ کے آپ کی جو آنکھیں وہ کھول دیتی ہے، آپ کو ایک نئی دنیا، ایک نیا جو ہے نا وہ فیلڈ، ایک بالکل نیا فیلڈ آپ کو سمجھنے کے لیے ملتا ہے. سو سائنٹیفک اور میتھڈولوجیکل اپروچز کو جب آپ ڈسکس کرتے ہیں تو اس انداز سے جب آپ چیزوں کو ڈیل کرتے ہیں تو الٹیمیٹلی یہ سائنس کے ہی ڈومین کے اندر آتی ہے. تو یہ وہ ساری باتیں ہیں جو ایز اے سائنس آپ ڈسکس کر سکتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ جتنی باتیں میں نے آپ کے سامنے اس سے ریلیٹڈ لنگوسٹکس ایز اے سائنس سے ریلیٹڈ میں نے آپ کے سامنے ڈسکس کی، اس سے ریلیٹڈ آپ کے ذہن میں بھی کوئی بھی سوال نہیں ہوگا. تو اب اس کے بعد ہم اس کے آگے جو آپ کا کوشچن ہے جو آپ نے بات کی اس کو بھی ڈیل کر لیتے ہیں. لاسٹ کوشچن، اس کے بعد ہم 10 منٹس کی بریک لیں گے. بریک کے بعد ہم دوبارہ حاضر ہوں گے اور دوسرے سیشن میں ہم باقی کے کوشچنز ڈیل کریں گے. کل بھی انشاءاللہ ہمارا سیشن ہوگا تو اس کو بھی آپ جوائن کر سکتے ہیں. جو میری آن لائن کلاسز کے اسٹوڈنٹس ہیں، آن لائن کلاسز جو اٹینڈ کر رہے ہیں اور جو ادھر یہ اٹینڈ کر رہے ہیں، پلیز آپ میک شیور کریں فرائیڈے والے دن ہم انشاءاللہ گوگل کلاس روم پہ اویلیبل ہوں گے. میرے ساتھ آپ لوگوں نے ٹائم سیٹ کرنا ہے. ویل بی ہیونگ اے ڈیٹیل ڈسکشن آن ایچ اینڈ ایوری تھنگ، تاکہ آپ کا جو پیپر ہے وہ بہت اچھا ہو. آئی نیڈ 70+ مارکس ان لنگوسٹکس. اچھا، اب آگے یہ ایک کوشچن آ جاتا ہے برانچز آف لنگوسٹکس سے ریلیٹڈ. یہ آپ لوگوں نے پوچھا بھی ہوا ہے، اس کو بتا دیتا ہوں تھوڑا سا. اس کو مختلف طریقوں سے برانچز میں آپ ڈیفائن کرتے ہیں: تھیریٹیکل اینڈ اپلائڈ لنگوسٹکس، سنکرونک اینڈ ڈائیکرونک لنگوسٹکس. اس کے بعد آپ مائکرو اینڈ میکرو لنگوسٹکس میں بھی اس کو ڈیفائن کر سکتے ہیں. میں نے چونکہ اس کو مائکرو اور میکرو کے حساب سے ڈسکس کیا ہوا ہے، اسی لیے میں اسی کے حساب سے آپ کو بتاؤں گا کہ میں اگر اس سوال کو ڈیل کروں یا سمجھاؤں تو میں اس کو کس طرح ڈسکس کروں گا. کہ انٹروڈکشن دوں گا، اس کے بعد مائکرو لنگوسٹکس کا بتاؤں گا، مائکرو لنگوسٹکس کس بلا کا نام ہے، اور مائکرو لنگوسٹکس کے اندر رہ کے پھر میں ان جو مائکرو لنگوسٹکس کی برانچز ہیں، جو ایریاز ہیں مائکرو لنگوسٹکس کے اندر، میں ان کو ڈسکس کروں گا. اور اس کے بعد پھر میں میکرو لیول پہ چلا جاؤں گا. مائکرو لنگوسٹکس بیسیکلی لینگویج کا ود ان لینگویج جو چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں، جیسے ساؤنڈ وہ بھی زبان کی ہے، فزیولوجی ساؤنڈ کی وہ بھی زبان کی ہے، مورفالوجی بھی
लैंग्वेज से रिलेटेड सिंटैक्स, सिमेंटिक्स, प्रैग्मेटिक्स, ये सब का ताल्लुक ज़ुबान से डायरेक्टली है। मैक्रो लिंग्विस्टिक्स ज़ुबान और ज़ुबान से का बाकी डिसिप्लिन्स के साथ क्या ताल्लुक है उसको देखती है। उसके बाद उसके साथ हम अपनी इस बात को कंक्लूड करेंगे। यही हमारा तरीक़ेकार होगा इसकी ब्रांचेस को डिस्कस करने का। तो आप भी जब इसको हैंडल करेंगे एज आ ब्रांचेस, जब आप देखेंगे तो यही तरीक़ेकार आप अडॉप्ट करेंगे। इसके ऊपर मैं ऑलरेडी बड़ी डिटेल के साथ मैं इसके ऊपर मटेरियल शेयर कर चुका हूँ। आई एम श्योर कि आपको इस पर इनकी जनरल सी बात है, इस पर मज़ीद बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन तरीक़ेकार ये है, ठीक है। क्योंकि अगर मैं इसको बताने बैठ जाऊँगा तो बड़ा लंबा चौड़ा एक पूरा लेक्चर निकल जाएगा। कि आप इंट्रोड्यूस करेंगे लिंग्विस्टिक साइंटिफिक स्टडी ऑफ लैंग्वेज है, और लिंग्विस्टिक्स का जो है वो किसके साथ ताल्लुक है। लैंग्वेज को विद इन द लैंग्वेज डिस्कस करती है एंड विदाउट द लैंग्वेज डिस्कस करती है। सो विद इन द लैंग्वेज माइक्रो लेवल पे माइक्रो लिंग्विस्टिक्स क्या है उसको डिफाइन करेंगे। फिर माइक्रो लिंग्विस्टिक्स के एरियाज़ के माइक्रो लिंग्विस्टिक्स किन किन एरियाज़ पे लैंग्वेज को देखती है वो बता देंगे। फिर आप मैक्रो लिंग्विस्टिक्स की बात करेंगे। फिर मैक्रो लिंग्विस्टिक्स किन किन एरियाज़ में लैंग्वेज को देखती है, किस तरह देखती है वो बताएंगे, और उसके बाद आप अपनी बात को कंक्लूड कर देंगे। लेकिन यही पॉइंट्स है जो इस क्वेश्चन का आंसर बनते हैं। घुमा फिरा के बाद वह चीज़ें पूछी जाती हैं। मिसाल के तौर पे लिंग्विस्टिक्स के एरियाज़ के फ़ायदे क्या हैं, तो ये लिंग्विस्टिक्स के एरियाज़ के ही फ़ायदे हैं कि लिंग्विस्टिक्स आपको क्या क्या चीज़ें सिखाती है, इससे आपको क्या क्या पता चलता है। ब्रांचेस की बात की जा रही है। लिंग्विस्टिक्स के कॉन्सेप्ट्स हैं तो वो मेजर कॉन्सेप्ट्स, वो इलादा से जब कॉन्सेप्ट्स की बात की गई तो मेजर कॉन्सेप्ट्स का पूरा एक चैप्टर है, वहाँ आप शार्ट उन्हीं कॉन्सेप्ट्स को एलेबोरेट करेंगे। वैसे लिंग्विस्टिक्स के क्या फ़ायदे आप बताते हैं। लिंग्विस्टिक्स आपको ज़ुबान के बारे में बताती है, कैसे बताती है ज़ुबान के बारे में फिर आप बताएंगे। मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स, सिंटैक्टिक फीचर्स, सिमेंटिक फीचर्स, प्रैग्मेटिक फीचर्स, फोनोलॉजिकल फीचर्स, फोनेटिक फीचर्स लैंग्वेज के वो बताती है। फिर लैंग्वेज की साइकोलॉजी से ताल्लुक बताती है, सोशोलॉजी से ताल्लुक बताती है, हिस्टोरिकल डेवलपमेंट लिंग्विस्टिक्स बताती है, लैंग्वेज का लिटरेचर से ताल्लुक क्या है, डिस्कोर्स एनालिसिस, लैंग्वेज को आउट ऑफ द टेक्स्ट कैसे देखा है, कॉन्टेक्स्ट और विद इन द कॉन्टेक्स्ट, आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट कैसे देखा जाता है, लैंग्वेज का ब्रेन के साथ क्या ताल्लुक है, माइंड के साथ क्या ताल्लुक है, कंप्यूटर का लैंग्वेज से क्या ताल्लुक है, और लैंग्वेज को प्रैक्टिकली कैसे अप्लाई किया जाता है, लैंग्वेज की थ्योरीज को कैसे अप्लाई किया जाता है। ये सारी चीज़ें ब्रांचेज हैं लिंग्विस्टिक्स की। ब्रांचेज तो और भी बहुत सारी बन जाती हैं, कॉर्पस लिंग्विस्टिक्स है या इस तरह बहुत कुछ है, लेकिन आप 25 मार्क्स के क्वेश्चन के हिसाब से उतना ही लिख सकते हैं जितना कि आपके पास वक्त मौजूद होता है। तो आप लोग हाजिर हुए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थोड़ी देर में इंशाल्लाह हम इस सेशन का जो दूसरा हाफ है उसको शुरू करेंगे, और उसके अंदर मैं कोशिश करूँगा कि उसके अंदर मैं उसको डिस्कस करूं। अच्छा सदफ, आपके क्वेश्चन जो है ना वो जो वीडियो ब्रॉडकास्ट जो हमारा अपना सेशन होगा ना उसमें ये डिस्कस होंगे, ठीक है। 100 मार्क्स की आप ज़रूर कोशिश करें, लेकिन मेरी आपसे ये गुजारिश होगी सदफ कि आप 200 मार्क्स की कोशिश ना करें, ठीक है। 200 मार्क्स की कोशिश के चक्कर में आपका काफ़ी सारा जो है वक्त जो है वो इधर उधर लग जाएगा। जो टॉपिक्स बताए, जो एरियाज़ बताए, अभी आप इम्तिहान देने जा रहे हैं उस तक महदूद रहें। अगर आपके मैं स्टाइलिस्टिक्स भी पढ़ूँ, प्रैग्मेटिक्स भी पढ़ूँ, डिस्कोर्स एनालिसिस भी पढ़ूँ, एक एक चीज़ पढ़ूँ, वहाँ पे क्वेश्चन आपने सिर्फ 4 ही अटैम्प्ट करने हैं। इंट्रोडक्शन टू लैंग्वेज एक क्वेश्चन आता है, इंट्रोडक्शन टू लिंग्विस्टिक्स एक आता है, मेजर कॉन्सेप्ट्स में से आता है, फोनेटिक्स फोनोलॉजी में से आता है, मॉर्फोलॉजी में से आता है, सिमेंटिक्स में से आता है, सिंटैक्स में से आता है। हर चैप्टर में से एक क्वेश्चन है। सो प्लीज़ आप अपने क्वेश्चन तक फोकस करिए। जितना आप ज़्यादा बढ़ेंगे, साथ के साथ क्वेश्चंस आपने किसी भी सूरत में अटैम्प्ट नहीं करने, ठीक है। आपने 4 ही क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने हैं। चार एरिया जो बताऊंगा, जो चीज़ें करवाऊंगा, उनको अच्छी तरह तैयार करें, बल्कि बहुत अच्छी तरह तैयार करें, आप अच्छे मार्क्स ले लेंगे, ठीक है। स्टाइलिस्टिक्स के उस इलाके में मत घूमें, वहाँ घूमने का आपको फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है। इधर ही रहें, इसी तक बहुत ज़्यादा हो जाएगा आपको, यू विल बी ओवर बर्डन। सो ख़ुद को ओवर बर्डन ना करें, ठीक है। और यहाँ एक चीज़ और भी बता दूँ, या आखिर में मैं चूँकि इसको वाइंड अप करते हुए बताने लगा हूँ कि अगर आप लोगों के जहन में ये है कि मुझे सिंटैक्स नहीं आता या कोई एरिया नहीं आता, तो वो शायद लोगों की कोई गलतफहमी है, ऐसा कोई मसला नहीं है। अगर मैं आप ग्रुप के उसके अंदर देखें, ग्रुप के अंदर अभी आपको मिलेगा वो अनाउंसमेंट, तो वहाँ पे KPK की क्लास के लिए मैंने कॉन्स्टिट्यूएंट स्ट्रक्चर के नाम से पूरा एक लेक्चर अपलोड किया हुआ है
کہ میں کس طرح ان کو پڑھاؤں گا یا کیسے پڑھا رہا ہوں. تو وہ کانسٹیٹیوئنٹ اسٹرکچر جو ہے وہ بیسیکلی دیٹ از دا اسٹارٹ, دیٹ از دا بگننگ ٹو لرن آئی سی انالیسز. ٹھیک ہے, آئی سی انالیسز سیکھنے کا وہی طریقہ کار ہے. اسی طرح آپ سیکھیں گے, اسٹیپ بائی اسٹیپ سیکھیں گے. لیکن آپ کہتے ہیں کہ آئی سی انالیسز ایک لیکچر میں پڑھا دیے جائے وہ مشکل ہے. یہ اسی طرح ہے جس طرح سوال کا جواب دینا آپ کو ایک لیکچر میں سمجھا دیا جائے, کیونکہ آئی سی انالیسز سے پہلے آپ نے پوری گرامر کی پوری بیسکس آپ نے پڑھنی ہوتی ہے. راڈنی اڈلسٹن کی لکھی ہوئی کتاب این انٹروڈکشن ٹو انگلش گرامر, وہ آپ نے ساری کی ساری اسٹڈی کرنی ہوتی ہے, تب جا کے آپ ایک اچھا آئی سی انالیسز آپ کر سکتے ہیں. ورنہ آپ ادھر ہی بھول بھلیوں میں پھرتے رہیں گے. ٹھیک ہے, تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ وہ انہی چیزوں پہ فوکس کریں کہ جو آپ کو تھوڑے ٹائم میں زیادہ آپ کو ہیلپ آؤٹ کریں. سو یو ہیو ٹو بی کلیور. رائٹ ناؤ یو آر ویری مچ شارٹ آف ٹائم. ٹھیک ہے, سو تھوڑا سا کلیور ہونا ہے. سیمینٹکس کی تھیوری کے بارے میں نہیں بتاؤں گا, اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے ٹاپکس اپلوڈ وہ لکھ دیے ہیں سارے کے سارے, تھیریز کے میں نے مٹیریل اپلوڈ کیا ہوا ہے. جنرل اگر آپ پوچھتے ہیں میننگ آف جو ایک تھیری ہے میننگ آف میننگ جو آگڈن اینڈ ریچرڈز کی تھیری ہے, میں نے مٹیریل اپلوڈ کیا ہوا ہے, نوٹس بھی اپلوڈ کیے ہوئے ہیں اس کے اوپر, آپ وہاں پہ دیکھ لیجئے. اقصا جو آپ نے کوشچن کیا نا, ایکچولی بات یہ ہے کہ پھر سارے کے سارے ہو جاتے ہیں. جنرل چیزیں میں بتا رہا ہوں کہ جنرل تھوڑا بہت تو ڈسکس کیا جا سکتا ہے, لیکن ڈیٹیل بہت مشکل ہو جاتی ہے. میرے لیے ممکن نہیں ہوتا کہ 2 گھنٹے کی 1.5-2 گھنٹے کی براڈ کاسٹ میں سارا کچھ کمپلیٹ کروں. فنیٹکس اتنی مشکل نہیں ہے صدف, پلیز اس طرح نہ کہیں. ٹھیک ہے نا, یہ میں اپنی آن لائن کلاس والوں کے ساتھ یہ بات بالکل ان سے میں بالکل نہیں ایکسیپٹ کرتا. نو لیم ایکسکیوز. آپ لوگوں نے 4 مہینے لگا لیے ہیں. ٹھیک ہے, یو آر اسٹل ان دا گروپ, یو آر اسٹل یو ہیو این ایکسیس ٹو لیکچرز. یہ بات آج میں نہیں سنوں گا فنیٹک از ناٹ ٹو مچ ڈیفیکلٹ, فنیٹک از ٹو ایزی, ٹو ایزی. میں نے اس سے زیادہ آسان کر کے کوئی بندہ پڑھا ہی نہیں سکتا کہ اگر آپ کو اس کی ویڈیوز بھی دکھا دیں, آپ کو اس کے اندر سافٹ ویئر بھی بتا دیا, یاد کرنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا. جب آگے فنیٹکس کی بات آئے گی, فنیٹکس کے ٹاپک میں نے وہ رکھے ہوئے ہیں, میں ریپیٹ کروں گا ان کے اوپر, تھوڑی تھوڑی باتیں میں کروں گا, میں بتاؤں گا. لیکن یہ مت کہیں کہ وہ ڈیفیکلٹ ہے, ڈیفیکلٹ نہیں ہے. آپ نے خود اپنے اوپر اس کو جو ہے نا وہ سوار کے پریشانی بنائی ہے. سو سوار نہیں کرنا, ٹینشن نہیں لینی. ٹھیک ہے, تھوڑا سا دل بڑا کرنا ہے, ہمت کرنی ہے, پریشان نہیں ہونا. اچھا, اقصا جو آپ نے بات کی, ابھی چونکہ آپ کے کوشچنز کا جواب دے رہا ہوں, سیمینٹکس کو سنٹیکس کو اس لیے ڈیل نہیں کر رہا, بعض جگہ پہ ڈائیگرامز کی پکچرز کی ضرورت پڑتی ہے, تو ساری چیزیں پریزنٹیشن میں نہیں بنا سکتا. مٹیریل اپلوڈ کیا ہوا ہے, میں نے ایریاز آلریڈی جب میں نے پوسٹ لگائی, میں نے کوشچن لکھے, میں نے ایریاز بتا دیے کہ ان ایریاز پہ بتاؤں گا. اگر آپ ان ایریاز کو دیکھیں, پاس پیپرز کو دیکھیں, تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کا پیپر اس کے حساب سے مکمل تیار ہو جاتا ہے. جب مکمل تیار ہو جاتا ہے تو کیوں آپ 7 پیپر 7 کوشچن 7 کے 7 سوال تیار کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کہتے ہیں کہ 7 سوال نہیں 10 سوال تیار ہوں, مینس کہ 10 سوال تیار ہوں, ایسا نہیں ہوتا نا. آپ باقی پیپروں میں آپ نے 3 4 کتابیں پڑھی, یہاں پہ آپ کہیں جی لنگوسٹکس کی بھی بیسیکلی یہ اسی طرح سائیکو لنگوسٹکس کی اپنی کتاب ہوتی ہے, سوسیو کی اپنی ہے, سیمینٹکس کی اپنی ہے, سنٹیکس کی اپنی ہے, اس کے بعد مفالوجی کی اپنی ہے, پریگمیٹکس کی اپنی ہے. تو وہ تو ایک ایک کتاب ہے, اگر دیکھا جائے تو اس کے اوپر ایک کتاب کے اوپر تو ایک دن پورا لگ جاتا ہے نا, پورے کا پورا دن لگ جاتا ہے, جس کو ہم نے کنڈینس کر کے ایک انٹروڈکشن ٹو لنگوسٹکس کے حساب سے یونیورسٹی نے پرسکرائب کر دیا. اصولاً تو یہ تھا کہ وہاں پہ 4 کتابیں ہوتی ہیں, 5-6 کتابیں ہوتی ہیں, وہ 6 کتابوں کے حساب سے آپ چلتے پھر جو ہے اتنا آپ نے پریشان نہیں ہونا. آپ نے کہنا ٹھیک ہے سر فنیٹکس کو نہیں پڑھتے, بس یہ پوری کتاب ہے سائڈ پہ کر دیں, فنالوجی کو نہیں پڑھتے, پوری کتاب ہے چھوڑ دیتے ہیں. سو پلیز پریشان نہیں ہونا, لنگوسٹکس اتنی مشکل نہیں ہے, لنگوسٹکس بہت آسان ہے. اپنے اعصاب پہ اس کو سوار نہیں کرنا, اپنے اعصاب پہ اس کو سوار نہیں کرنا. جو ویڈیوز میں نے گروپ کے اندر اپلوڈ کی ہوئی ہیں, میں نے اپنے چینل پہ بھی اپلوڈ کی ہے, میں نے لنک بھی شیئر کر دیا ہے, آپ ان کو دیکھیں. آرٹیکولیٹرز کے اوپر بھی ویڈیو دی ہوئی ہے, میں نے آر پی کانسوننٹ کے اوپر بھی دی ہے. کانسوننٹ اور آر پی کانسوننٹ ایک ہی نام ہے. اب جب کانسوننٹ کا پوچھا گیا تو آپ آر پی کو دیکھیں, آر پی میں نے پڑھایا ہوا ہے کلاس کے اندر, آر پی کس بلا کا نام ہے. بیسیکلی وہ آر پی کے ساتھ وہ بیسیکلی انگلش کانسوننٹ کی بات کر رہے ہیں, اس نے آر پی لکھ دیا, آپ پکڑ کے بیٹھ کے پتہ نہیں کون سی بلا ہے. کارڈینل واول کی جب اس نے بات کی, کارڈینل واول میں نے ایکسپلین کیا ہوا ہے کہ کارڈینل واول ڈائیگرام کے اندر جب چیز بتانی ہے تو کارڈینل واول علیحدہ سے بتایا کہ جو اس کا جو تھا ڈینیل جونز کا جو دیا ہوا تھا جو ڈائیگرام تھی, یوٹیوب پہ ویڈیو اویلیبل تھی, وہ میں نے آپ کو دکھائی کہ اس طرح
किस तरह उसने बोला, उसने एक रेफरेंस पॉइंट बनाया कि ये जो बगैर ऑब्स्ट्रक्शन के आपके वोकल ट्रैक से साउंड्स प्रोड्यूस होती हैं तो कैसे प्रोड्यूस होती हैं। सो इंशाल्लाह हम फोनेटिक्स ऑफ फोनोलॉजी को टच करते हुए जाएंगे कल के सेशन के अंदर डिटेल के साथ, लेकिन आज जो चीज़ें डिस्कस करेंगे आई होप कि उसके अंदर जो आपके पहले 2 क्वेश्चन हैं वो कवर हो जाएंगे आज जो हमारा सेशन होगा। तो अगर आप ये 50 मिनट, क्योंकि आगे वीडियो अपलोड होते हुए मसला होता है, इसलिए अभी यहाँ पे इसको ब्रॉडकास्ट को स्टॉप करते हैं। तो 5 मिनट के बाद इंशाल्लाह ठीक 9 बजे दूसरा सेशन स्टार्ट होगा। अवेलेबल रहिएगा, वहाँ मज़ीद डिस्कस करेंगे चीज़ों को इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।